बना लो अपना दीवाना, बना लो अपना मस्ताना, खजाने में तुम्हारे क्या कमी प्यारे नबी होगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, एक मरतबा फिर अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम मोहब्बत की बातें इसमें हाजिर हैं। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है अल्लाह पाक हमारा ये प्रोग्राम अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आइए दुरूद पाक की एक फ़जीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर रोज़े जुम्आ दुरूद शरीफ पढ़ेगा मैं क़यामत के दिन उसकी शफ़ाअत करूँगा। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी ये फ़जीलत है कि अगर हम जुम्आतुल मुबारक के दिन दुरूद पाक की कसरत करते हैं, दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो क़यामत वाले दिन अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत से हमें भी हिस्सा मिल जाएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, मोहब्बत की बातें प्रोग्राम है और आज हमारे बड़े प्यारे जो गेस्ट हैं, जानी पहचानी शख्सियत है मदनी चैनल की, मुनइम अत्तारी। क्या हाल है मुनइम भाई, आपका खैरियत से हैं? ठीक है। इब्तिदान आपको वेलकम कहते हैं अपने प्रोग्राम में, अल्लाह खुश रखे आपको। सना खान इस्लामी भाई भी हैं हमारे साथ, जैद भाई, माशाल्लाह जैद भी आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह आपको भी सलामत रखे, बाकरामत रखे, खुश रखे। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मोहब्बत जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, ये वो यारे गार हैं कि जिन्होंने अपने कंधों पर अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाया और गारे सौर की तरफ लेकर जाते हैं। तो मैं चाहूँगा कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मोहब्बत की ज़रा बात हो जाए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अगर इश्क की और इनकी मोहब्बत की बात की जाए तो खुद इश्क को इनकी मोहब्बत पे नाज, इश्क को खुद इनकी ज़ात पे नाज है। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनकी ज़ात तो वो ज़ात है कि आप दुनिया के अंदर कई लोग आपने देखे होंगे, जब उनसे कुछ पूछा जाए ना, यार तेरी कौन सी ख्वाहिश है, कोई बंदा कहता है बस मेरे पास जो है वो गाड़ी हो, बंगला हो, पैसा हो। हर एक की कोई ना कोई ख्वाहिश ज़रूर होती है, हर एक किसी न किसी से मोहब्बत करता है। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जहाँ पर आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले थे, वहीं जो है वो मक्के के जाने माने बिजनेसमैन भी थे, कारोबारी शख्सियत भी थे और बड़ा नाम था इनका कारोबार की दुनिया में। लेकिन देखें कि जब आका पर ईमान लाए हैं ना, तो सब कुछ हुजूर के कदमों पे कुर्बान कर दिया। आप इनकी मोहब्बत की आला मिसाल यहां से अंदाजा लगाएं। आका अलैहिस्सलाम खुद इरशाद फरमाते हैं, मैंने जिसको भी कहा ना ईमान का लाने का, उसने कोई चूचरा की, किसी ने प्रूफ मांगा, किसी ने दलील मांगी, किसी ने मोजज़ा मांगा, हर एक का कोई ना कोई अंदाज था। किसी ने सोचने के लिए वक्त मांगा, फरमाया सिद्दीक वो वाहिद बंदा है, इधर मैंने इस पर ईमान को पेश किया और इधर इसने फौरन इस्लाम को जो है वो कबूल कर लिया। तो ये आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है। और आप गारे सौर की अगर हम बात करते हैं तो आका अलैहिस्सलाम को अपने मुबारक कंधों पर उठाकर गारे सौर तक ले जाना, ये भी बहुत बड़ी सआदत की बात थी। वहां पर आका अलैहिस्सलाम को ठहराना, फिर गार के अंदर जाना, पूरे गार को साफ करना, सफाई वगैरह करना, उसके बाद आका अलैहिस्सलाम को अंदर बुलाना, ये इन्हीं की खुसूसियत है। आप गौर करें, इनकी जो ख्वाहिश थी ना कि आका मेरी 3 ख्वाहिशें हैं, बस आपका चेहरा सामने हो और मैं आपको तकता रह जाऊं। कहा कि मेरा जो माल है ना, बस मैं आपके कदमों पे कुर्बान करता रहूं। और मेरी तीसरी ख्वाहिश ये है कि आपके सामने बैठा रहूं। आप देखें फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी इस ख्वाहिश को कैसे पूरा फरमाया है। आप देखें कि अगर आका अलैहिस्सलाम को देखने की बात की जाए, आका अलैहिस्सलाम जब बयान किया करते थे ना, सहाबा बैठा करते थे सामने, सहाबा की निगाहें भी झुकी होती थी, सर भी झुके होते थे। लेकिन 2 बंदे ऐसे थे जिनके सर भी बुलंद होते थे, निगाहें भी बुलंद होती थी और वो आका को तकते रहते थे। उनमें एक का नाम सिद्दीक़ अकबर था, दूसरे का नाम हजरत उमर था। आका अलैहिस्सलाम को देखते रहते, देखने की ख्वाहिश यूं भी पूरी हुई। और आप देखें सारी जिंदगी सहाबा ने भी देखा, हजरत अली ने देखा, हजरत उमर ने देखा, हजरत उस्मान ने देखा, हजरत अबू हुरैरा ने देखा, हजरत अब्दुर्रहमान ने देखा, कई सहाबा ने आका को जी भर के देखा। लेकिन जिसने सबसे ज्यादा देखा है ना, उसको भी दुनिया सिद्दीक़ अकबर कहती है। गारे सौर में जिसने 3 दिन 3 रातें आका अलैहिस्सलाम का जी भर के दीदार किया, आका अलैहिस्सलाम का चेहरा देखा, आका अलैहिस्सलाम की उन मुबारक आंखों को देखा
دیکھا, जिन्होंने रब का जमाल देखा था, आका अलैहिस्सलाम का चेहरा, आका अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक, जी भर के आका अलैहिस्सलाम को जिसने देखा है उसको दुनिया सिद्दीक अकबर कहती है. इससे बढ़कर और क्या मोहब्बत होगी कि अल्लाह ने दुनिया में इनकी इस ख्वाहिश को पूरा फरमाया. और दूसरी अगर माल कुर्बान करने की बात की जाए ना, जब ये ईमान लाए थे 40,000 दिनार थे इनके पास, सारे के सारे उठा के ले आए, आका के कदमों पे कुर्बान कर दिए. गज़वा तबूक का बड़ा जो मौका है वो बड़ा मशहूर वाकया है. उसके हवाले से एक बात करता चलूं, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया था तबूक आज भी जो है वो मदीना से तकरीबन 1100 किलोमीटर है. अच्छा। आज भी जाएं तो कई घंटे लग जाते हैं, गाड़ी पे जाएं तो कई घंटे लग जाते हैं. और इसको जैशुल उसरा भी कहा जाता है. तंगी का मामला था, यहाँ पर तंगी का ये गज़वा था और इसके अंदर बड़ी मुश्किलात दरपेश आई. माल नहीं था. आका ने फरमाया साहबा आज तुम्हारे जो है वो माल की हाजत है मेरे दीन को. कोई घर गया कितना माल लाया, कोई आधा लाया, कोई पूरा लाया. आका अलैहिस्सलाम ने किसी से नहीं पूछा कि मियां तू कितना लेके आया है. जब सिद्दीक अकबर आए ना, आका अलैहिस्सलाम ने तब पूछा था मां आप गई तली. आका अलैहिस्सलाम को पता था मेरा जो ये आशिक है ना सारा कुछ उठा के ले आएगा, हत्ता के सारा घर का सामान उठा के ले आए, अपने कपड़े तक उतार के ले आए, टाट का लिबास पहन लिया, कांटे के बटन लगा लिए, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए. तो बताने का मकसद ये है कि माल कुर्बान करने की ख्वाहिश, आका अलैहिस्सलाम को देखने की ख्वाहिश, इसको अल्लाह ने पूरा फरमाया. और इसमें इनकी जो तीसरी ख्वाहिश थी कि आका आपके सामने बैठा रहूं. आप देखें हर वक्त अवलियत की अगर बात की जाए ना तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनको ये मकाम अता फरमाया. हर जगह आका अलैहिस्सलाम के साथ रहे हैं. जिस गज़वे में देखें ओहद में साथ हैं, बदर में साथ हैं, सफर में साथ हैं, हजर में साथ हैं, गार में साथ हैं, आज मजार में भी आका के साथ हैं और मैदान महशर में बैतों में आता है. आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक मर्तबा ना आका अलैहिस्सलाम ऐसे मस्जिद नबी में आए, एक हाथ में अबू बकर का हाथ था, एक हाथ में उमर का हाथ था. ऐसे अंदर तशरीफ लाए ना, इरशाद फरमाया साहबा कल बरोज़े क़यामत में अपनी कब्र से ऐसे उठाया जाऊंगा, एक हाथ में अबू बकर का हाथ होगा, एक में हजरत उमर का. क्या बात है, इसीलिए तो सुलाया है अपने पहलू में, इसीलिए तो सुलाया है अपने पहलू में कि यार गार का रुतबा हुजूर जानते हैं कि यार गार का रुतबा हुजूर जानते हैं. चाहूंगा कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में भी 2-3 शेर और हो जाएं कोई हमारा. सबसे औला हमारा नबी कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी सबसे औला हमारा नबी गमज़दों को रज़ा मुज़ददी के हैं, गमज़दों को रज़ा मुज़ददी के हैं, गमज़दों को रज़ा मुज़ददी के हैं, बेकसों का सहारा हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी सबसे औला हमारा नबी. क्या बात है. मदनी चैनल के नाजरीन अल्हम्दुलिल्लाह बड़े प्यारे प्यारे मदनी फूल भी सुन रहे हैं. सहाबा इकराम की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अभी सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत की बातें सुनी. मोहब्बत क्या है, मोहब्बत क्या है? मैं इस पर चाहूँगा कि पहले मुनीम भाई से ये सवाल ले लेते, चूँकि मोहब्बत की बातें ही चल रही हैं तो पहले पता तो चले ना मोहब्बत होती क्या है. जी मुनीम भाई.
محبت کے جو حوالے سے باتیں کی گئی ہیں، محبت کی تعریف کیا ہے؟ کسی سے دلی لگاؤ ہو جانا، اس کو محبت کہا جاتا ہے۔ اور جب یہ دلی لگاؤ اپنی انتہا کو پہنچ جاتا ہے نا، وہاں سے عشق کی ابتدا شروع ہو جاتی ہے، اس کو پھر عشق کہا جاتا ہے۔ یعنی محبت کے اندر انتہا کا جو درجہ ہے اس کو پھر عشق کہا جاتا ہے۔ تو محبت جو ہے وہ کئی قسم کی ہوتی ہے، محبت اچھی بھی ہوتی ہے، محبت جو ہے وہ انسان کو بہت خرابیوں کی طرف بھی لے جا سکتی ہے، لیکن اچھوں سے محبت انسان کو ہمیشہ اچھائی کی طرف لے کر کے جاتی ہے، اور بروں کی صحبت ہو یا محبت ہو یا ان کے ساتھ جو ہے وہ دو پل کی صحبت مل جائے تو یہ انسان کو برائی کی طرف ہی لے جاتی ہے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں صحابہ کرام علیہم الرضوان کی محبتوں کی اور اولیاء کرام کی محبتوں کی، تو یہ ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے آقا علیہ السلام سے ہی محبت کی ہے۔ انہوں نے اپنی جانیں قربان کی، اپنا مال قربان کیا، اپنی اولادیں قربان کی، اپنا سب کچھ قربان کیا، اپنی ہر چیز کو نا آقا علیہ السلام کے فرمان پر قربان کیا، آقا علیہ السلام کے فرمان کو اپنے ہر کام پر ترجیح دی، اپنا سب کچھ لٹا دیا۔ آپ دیکھیں کہ کئی صحابہ کرام ایسے ہیں جنہوں نے اپنی جانیں بھی قربان کی، مال بھی قربان کیا، اور اس کے بعد دنیا والوں کے لیے ایک بے مثال تاریخ چھوڑ کر کے چلے گئے کہ جو کچھ کرنا ہے حضور کے لیے کرنا ہے۔ آپ دیکھیں کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ صحابی رسول ہیں کہ جو ایک شاہانہ گھرانے سے تعلق رکھتے تھے اور بڑا ہائی لیول کا لائف سٹائل تھا ان کا، لیکن جب یہ آقا علیہ السلام پر ایمان لائے ہیں، گھر والوں نے گھر سے نکال دیا، گھر والوں نے زد و کوب بھی کیا، تکلیفیں بھی دیں، اذیتیں بھی دیں، مشقتیں بھی دیں، سب کچھ برداشت کیا۔ کس کی خاطر؟ آقا علیہ السلام کی خاطر۔ ان کے بارے میں یہاں تک ملتا ہے کہ جو سوٹ ایک مرتبہ پہن لیتے تھے نا تو دوبارہ نہیں پہنتے تھے حضرت مصعب بن عمیر، اور جو جوتا ایک بار پہن لیتے تھے دوبارہ نہیں پہنتے تھے، اور جو اتنی مہنگی جو ہے وہ خوشبو استعمال کیا کرتے تھے کہ جس گلی سے گزر جایا کرتے تھے لوگ کہتے تھے یہاں سے مصعب بن عمیر کا گزر ہوا ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے اتنا جو ہے سب کچھ تھا، پیسہ بھی تھا، سب کچھ تھا، حضور علیہ السلام پر ایمان لائے، دنیا کو ٹھوکر ماری ہے۔ اور ایک وقت تھا جب آقا علیہ السلام بیٹھے تھے صحابہ کے ساتھ، ایک بندہ آیا تھا، دو چادریں اس نے پہن رکھی تھی، 4 جگہوں سے وہ چادریں پھٹی ہوئی تھی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ یہ کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ آپ کا مصعب بن عمیر ہے۔ آقا علیہ السلام کی آنکھوں سے اشک رواں ہوئے، آنسو چھلکے، آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ میرا وہی مصعب ہے جو ایک بار سوٹ پہنتا تھا تو دوبارہ نہیں پہنتا تھا۔ اللہ اکبر! اتنا کچھ چھوڑا کس کی خاطر؟ آقا علیہ السلام کی خاطر، اپنا سب کچھ قربان کیا۔ اور وہ دن بھی یاد کریں کہ جب میدان احد میں، جنگ احد کے اندر آپ شہید ہوئے تھے نا، آپ ادھر دیکھیں کہ مال و زر کتنا، پیسہ کتنا، بادشاہوں کے گھرانوں سے تعلق تھا، لیکن آقا کی خاطر سب کچھ چھوڑا ہے۔ اور جب اس دنیا سے گئے ہیں تو ان کے کفن کی کیا حالت تھی؟ کہا کہ جو کفن ان کو دیا جاتا تھا نا وہ کفن اتنا چھوٹا تھا کہ اگر سر کو ان کے چہرے کو ڈھانپا جاتا تو پاؤں ننگے ہو جاتے، اگر پاؤں کو ڈھانپا جاتا تو چہرہ ننگا ہو جاتا۔ آقا علیہ السلام جو ہے وہ اس وقت رو بھی رہے تھے اور ارشاد فرمایا صحابہ ان کے چہرے کو ڈھانپ دو، پاؤں پر گھاس ڈال دو۔ اللہ اکبر! مصعب بن عمیر نے دنیا والوں کو مثال دی ہے، یہ دنیاوی مال و زر یہ سب کچھ آقا علیہ السلام کے قدموں پر قربان کر کے بتایا ہے۔ اس طرح دیگر صحابہ کرام علیہم الرضوان نے بھی آقا علیہ السلام پر اپنا سب کچھ قربان کیا۔ اگر ہم سید الشہداء کی بات کریں، حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے جو آقا علیہ السلام کی محبت اور ان کی آقا علیہ السلام سے جو محبت تھی وہ بھی بڑی کمال کی محبت تھی۔ آقا علیہ السلام سے بے پناہ محبت کیا کرتے تھے، اور جس وقت جو ہے آقا علیہ السلام کو کوئی تکلیف دیتا یہ آگے آ جایا کرتے تھے۔ جب ابو جہل نے آقا علیہ السلام کو تکلیف دی تھی تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جا کر ہی اس کو جواب دیا تھا کہ تم نے میرے بھتیجے کو لاوارث سمجھا ہوا ہے، تو اس نے کہا کہ تم تو ان کو مانتے نہیں ہو۔ یہ پھر آقا علیہ السلام کے پاس آئے تھے اور کہا کہ بھتیجے میں نے تمہارا بدلہ لے لیا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی، مجھے خوشی تب ہوگی جس رب کو میں مانتا ہوں آپ بھی اس رب کو مانیں۔ اسی وقت یہ آقا علیہ السلام پر ایمان لے آئے تھے، اور پھر آقا کو ان سے کتنی محبت تھی، باتیں محبت کی چل رہی ہیں تو آقا علیہ السلام کو ان سے کتنی محبت تھی۔ روایتوں میں آتا ہے ایک مرتبہ ایک بندہ آیا تھا آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں، کہنے لگا میرا بیٹا پیدا ہوا ہے، کیا نام رکھوں اس کا؟ اللہ اکبر! آقا علیہ السلام نے پتہ کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا مجھے اپنے چچا سے بڑی محبت ہے، میرے چچا کے نام پہ اپنے بیٹے کا نام رکھ دو۔ اللہ اکبر! غور کریں کہ آقا علیہ السلام کو ان سے کتنی محبت۔ اور جب یہ شہید ہوئے حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس وقت آقا علیہ السلام پر بڑی جو ہے نا وہ تکلیف دہ گھڑی تھی۔ آقا علیہ السلام جو ہے وہ روئے جا رہے تھے۔ آقا علیہ السلام کو جب بتایا گیا نا کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں تو آقا علیہ السلام بڑی تکلیف میں تھے۔ آقا علیہ السلام کی آنکھوں سے اشک رواں ہوئے، یہ محبت تھی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور حضرت امیر حمزہ کی آقا علیہ السلام سے محبت تھی۔ اس طرح جو دیگر صحابہ کرام ہیں ہر ایک اپنی محبت میں ایک الگ ہی مثال رکھتا ہے۔ اگر ہم حضرت عمر کی بات کریں، حضرت عثمان کی بات کریں، ہر ایک کا الگ ہی انداز ہوا کرتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کریں، ان کا ایک الگ انداز تھا۔ تو یہ صحابہ کرام نے ہمیں اپنے انداز سے، کردار سے، کریکٹر سے بتایا ہے کہ جتنا ہو سکے آقا علیہ السلام سے محبت کریں۔
کریں, اور صرف خود نہیں کرنی, اپنے بچوں کو بھی آقا علیہ السلام کی محبت پلانی ہے, پڑھانی ہے, سکھانی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ نا, نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 3 باتیں اپنی اولادوں کو سکھاؤ. کیا ہے؟ سب سے پہلی بات نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اپنے نبی کی محبت. واہ, اپنے نبی کی محبت اپنی اولادوں کو سکھاؤ. جی ہاں, اپنی اولادوں کو یہ نبی علیہ السلام کی محبت سکھانی ہے. اور پھر نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں میری آل کی محبت. واہ, 2 باتیں. اور تیسری بات نبی پاک علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت. کتنے پیارے انداز میں نبی پاک علیہ السلام نے ہماری رہنمائی فرما دی کہ ہم نے, دیکھیں نا یہ دل ہے نا منم بھائی, زید بھائی, کہ ہم اپنے اس دل میں ہر کسی کو بھی جگہ دے سکتے ہیں, لیکن کتنے خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں نبی پاک علیہ السلام کی محبت رچی وسیع ہے, جن کے دل دھڑکتے ہیں نبی پاک علیہ السلام کی محبت میں. جبھی تو یہ صحابہ کرام, آپ خود غور تو کیجئے مدنی چینل کے ناظرین, عرب کے وہ رہنے والے, وہ فرمایا نا کہ حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشتے زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. عرب کے مرد اور عرب کے ہوں اور مرد ہوں وہ نبی پاک علیہ السلام پر قربان کر رہے ہیں, ایسے نہیں ہے. نبی پاک علیہ السلام میں انہوں نے بہت کچھ دیکھا ہے, وہ جمال جانا کو دیکھ چکے ہیں, وہ حضور علیہ السلام کی گفتگو سن چکے ہیں, میرے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے وہ واقف ہیں, نبی پاک علیہ السلام کے کردار سے واقف ہیں, نبی پاک علیہ السلام کی جو امانت داری ہے اس سے واقف ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں ان کے پیش نظر, اور پھر وہ جب ایمان لے کر آئے تو پھر وہ ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. تو عرب والے ہوں اور ہوں بھی مرد, اور وہ ایسے نہیں ہوتا, انہوں نے پھر اپنے دل نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں بچھائے ہیں. تو جبھی پھر وہ کیسا کیسا مقام نبی پاک علیہ السلام کے صدقے انہیں ملا. کوئی صدیق اکبر بنا, کوئی فاروق اعظم بنا, کوئی عثمان ذو النورین بنا, کوئی حیدر کرار بنا, کوئی بلال ہے, کوئی حبشہ کے آنے والے رہنے والے, کسی کو کیا مقام. یعنی سارے ہی صحابہ کرام کلہم, یعنی جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان ساروں سے نبی پاک علیہ السلام کا صدقہ جنت کا وعدہ ہے, جنت کا وعدہ ہے حضور نبی پاک علیہ السلام کی وجہ سے. تو مدنی چینل کے ناظرین, یہ ساری باتیں عرض کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ہم اپنے دل پر غور کریں, ہمارے دل پر کس کا قبضہ ہے, ہمارے دل میں کتنی نبی پاک علیہ السلام کی محبت ہے. محبت کو بڑھائیں کیسے, کیسے بڑھے گی یہ محبت منم بھائی؟ یہ میں آپ سے سوال کروں گا کہ بات تو چل رہی ہے, نبی پاک علیہ السلام کی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ اپنی اولادوں کو اپنے نبی کی محبت سکھاؤ. تو یہ محبت ہمارے دلوں میں بڑھے کیسے؟ ہم ویسے تو دیکھیں مسلمان ہیں, اللہ کا فضل ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کا ایمان سلامت رکھے, لیکن اس محبت میں اضافہ کیسے ہو اور اس محبت میں استقامت کیسے ملے؟ اس حوالے سے پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح کی آپ کی گیدرنگ ہوتی ہے نا, اسی طرح کی بندے کی سوچ بنتی ہے, اور اسی طرح کی سوچ آگے پروان چڑھتی ہے, اسی طرح کے خیالات و افکار اس کے دل و دماغ میں پیدا ہوتے ہیں. اگر آپ کا اٹھنا بیٹھنا ایسے لوگوں سے ہے جو مکے مدینے کی باتیں کرتے ہیں تو بندہ جہاں بیٹھے گا مکے مدینے کی باتیں کرے گا. اگر بندے کا اٹھنا بیٹھنا ایسے لوگوں کے درمیان ہے جو فلم و ڈراموں کی باتیں کرتے ہیں تو آپ اس سے جا کر پوچھ لیں فلاں ڈرامے کا نام کیا ہے, فلاں فلم کا نام کیا ہے, وہ آپ کو فلم کا نام بھی بتائے گا, ڈرامے کا نام بھی بتائے گا, اس کو سین بھی پورے یاد ہوں گے. لیکن جو بندہ عاشقان رسول کی صحبت میں بیٹھتا ہے وہ باتیں کرے گا تو مدینے کی باتیں کرے گا, کسی مسئلے کی مثال دے گا تو مدینے کی مثال دے گا, کسی چیز کے بارے میں بتائے گا تو مکے کے بارے میں بتائے گا. آپ دیکھیں کہ عرب کو کون پوچھتا تھا, عرب کو کون پوچھتا تھا؟ وہ ریتلی زمین, وہ ریت کے پہاڑ اور وہ ریتلی چیزیں, وہ پتھروں کے پہاڑ, وہاں پر یہ چیزیں ان کو کسی نے نہیں پوچھنا تھا. آقا علیہ السلام تشریف لائے ہیں تو آقا علیہ السلام نے ہی اس کو گل و گلزار بنایا. آقا علیہ السلام عرب کی سرزمین پر آپ نے قدم رکھا ہے تو آج اس کے ذرے کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے نا وہ کیسے عطا فرمائی ہے کہ آج کوئی یورپ کے اندر بھی رہنے والا ہو, اس سے پوچھا جائے کہ میاں کہاں جانا ہے تو وہ بھی کہتا ہے میں نے مدینے جانا ہے. تو آقا علیہ السلام کے مدینے سے محبت, آقا علیہ السلام سے محبت, یہ ایسے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے ہی جو ہے وہ یہ چیزیں بڑھتی ہیں. محبت تو ہر ایک کے دل میں ہوتی ہے کہ یار مجھے آقا علیہ السلام سے پیار ہے, آقا علیہ السلام سے محبت ہے, آقا علیہ السلام سے نسبت رکھنے والی ہر چیز سے محبت ہے. لیکن یہ محبت پروان کب چڑھتی ہے, کیسے چڑھتی ہے؟ یہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے سے چڑھتی ہے جب ہمیں کس چیز کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا. کتنے لوگ ہیں جن کو پتا ہوگا کہ جنت البقیع کیا ہے؟ بہت ہی کم لوگ ہوں گے. جنت المالا کیا ہے؟ کتنے لوگوں کو پتا ہوگا؟ بہت کم لوگ ہوتے ہیں عوام میں
उनको भी पता नहीं होता कि जन्नतुल माला क्या है, ठीक है। इसी तरह मदीना या मक्का के जो मुकद्दस मकामात हैं उनके बारे में भी लोगों को बहुत कम मालूमात होती है कि यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर क्या नहीं हुआ था। वादी शिफा के बारे में, बेर रोहा के बारे में, हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ार के इहाते में जो चीज़ें मौजूद हैं उसके बारे में, जो है जबल उहद के बारे में, इस जो दीगर अशिया हैं इनके बारे में इंसान को इतनी मालूमात नहीं होती, बस सिर्फ सुन रखा होता है कि हाँ ये मदीने में है, ये मक्के के अंदर है। तो आशिकाने रसूल की सोहबत में बंदा बैठेगा तो तभी उसको पता चलेगा कि ये चीज क्या है, और इसी तरह उसको फिर जब ये चीजें पता चलती हैं तभी उसके दिल में आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत मजीद परवान चढ़ती है। मैं यहाँ पर मुनीम भाई ये भी अर्ज करूंगा मदनी चैनल के नाजरीन कि नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत का मुताला भी करें। देखिए सोहबत वाक़तन बहुत असर करती है, सोहबत भी आपने नेक लोगों की रखनी है। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का दीनी माहौल आपके सामने है। किबला शेख तरीक़त अमीर सुन्नत की सोहबत इख्तियार कीजिए। जी हाँ, जो कराची के आशिकाने रसूल हैं वो फैज़ान मदीना में आए, हर हफ्ते को किबला शेख तरीक़त अमीर सुन्नत मदनी मुज़ाकरा फरमाते हैं, मदनी मुज़ाकरे में शिरकत फरमाएं। इसके अलावा आपसे अर्ज है कि मदनी चैनल के जरिए भी मदनी मुज़ाकरे में आप शिरकत करें, यूं भी आप एक तरीके से अमीर सुन्नत की सोहबत से फैज़याब होंगे। यहाँ से मैं आपको कहूँगा कि इश्क़ रसूल के छलकते जाम मिलते हैं। और दूसरी बात कि खुद भी मुताला करें। अच्छा देखिए जो सहाबा इकराम ने मोहब्बत की है, मैं मुनीम भाई यहाँ पर एक बड़ी प्यारी बात मेरी ये सामने आई है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा इकराम इतनी मोहब्बत किया करते थे, ऐसी बेपनाह मोहब्बत होती थी कि इश्क़ रसूल में वो क्या मचलना कि हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से मस होने वाली चीज़ पाने के लिए सहाबा बेताब रहते थे। हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम के वज़ू का जो पानी है, ये जो कतरे हैं, इसको पाने के लिए, बाल मुबारक पाने के लिए ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का लुआब मुबारक लेते, आप हाथों में मलते, अपने जिस्मों में मलते। बल्कि एक मरतबा नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हें कौन सी चीज़ है कि ऐसा करने पर उभारती है, ये तुम क्यों करते हो ऐसा, बाल लेते हो, अच्छा वुजू का पानी है, ये लुआब मुबारक है, ये क्यों करते हो। तो सहाबा इकराम जो वाक़अतन नबी पाक अलैहिस्सलाम से सच्ची मोहब्बत करने वाले, क्या प्यारी बात उन्होंने कही, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत हमें उभारती है, ये मोहब्बत हमें उभारती है। प्यारे प्यारे मदनी चैनल की नाज़रीन, यकीनन अगर आप मुताला करेंगे ना सहाबा इकराम की ज़िंदगियों का, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सीरत का, तो इंशाअल्लाह इस तरह हमारे दिलों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज़रूर पैदा होगी। सना खान इस्लामी भाई भी हमारे साथ हैं, मैं चाहूँगा कि एक दो शेर आप सुनाइए। वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्आ है सल्लो अलैहि व आलिहि, मैं निसार तेरे कलाम पर मिली यूं तो किसको ज़बान नहीं, मैं निसार तेरे कलाम पर तो किसको ज़बान नहीं, वो सुख़न है जिसमें सुख़न ना हो, अरे वो बयान है जिसका बयान नहीं, सल्लो अलैहि व आलिहि। तेरे आगे यूं है दबे लचे वो सहारब के बड़े बड़े, आका तेरे आगे यूं है दबे लचे वो सहारब के बड़े बड़े, कोई जाने अरे नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं, सल्लो अलैहि व
वालिही करूं मदह रज़ा पड़े इस बला में मेरी बला गदा अपने करीम का मैं गदा अपने करीम का अरे मेरा दीन पार नानी सल्लो अलैहि वालिही सल्लू अलैहि वालिही। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बातें, सहाबा इकराम की मोहब्बत की बातें चल रही हैं। मुनीम भाई देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है ही इतनी मुबारक ज़ात है कि जिन्होंने देखा है तो उन्होंने देख कर भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में कहा ना, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था ना कि हुजूर की मिसल ना तो हुजूर से पहले हमने किसी को देखा ना हुजूर के बाद किसी को देखा। पीर मेरे अली शाह साहब ने कहा था ना कि कोई मिसल नहीं ढोलन दी, चुप कर मेहरे अली ए जा नहीं बोलन दी। यानी कि ये तो देखा इन्होंने और ये कहा। और जिन्होंने नहीं देखा, जैसे हज़रत वैसे कनी बज़ाहिर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए लेकिन दीदार का शर्फ नहीं पा सके, इनके इश्क रसूल की भी एक अपनी ही दास्तान है। ये क्या क्या फरमाते हैं आप? हज़रत सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो वैसे तो जिन्होंने भी देखा, हज़रत अली मुर्तज़ा की भी अगर हम बात करें ना, तो एक मरतबा कुछ गैर मुस्लिम आए थे हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर के पास और आकर कहा था कि तुम अपने नबी की शान बयान करो। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि मैंने जो है वो गार सौर में भी आका के साथ वक्त गुजारा है, गार हिरा में भी आका की कुर्बत पाई है, लेकिन इस मामले में तुम अली के पास जाओ। फिर वो हज़रत अली के पास आए थे, फिर उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आका का पूरा हुलिया बयान किया था। आका का चेहरा ऐसे था, आका की दाढ़ी ऐसे थी, आका अलैहिस्सलाम की गर्दन मुबारक ऐसे थी, आका अलैहिस्सलाम का कद ऐसा था। आका अलैहिस्सलाम जब दूर से आते थे तो बड़ा ऊंचा कद मालूम होता था, लेकिन न ज्यादा दराज कद थे न ज्यादा पस्त कद थे, बल्कि दरमियाना कद था, लेकिन दरमियाने कद से भी कुछ ऊपर था। जब बैठते थे तो सब में नुमाया, जब खड़े होते थे तो सब ऊंचे कद वालों में भी नुमाया आका अलैहिस्सलाम नजर आते थे। ये सारा हुलिया बयान करने के बाद हजरत अली ने भी यही कहा था, आका आप जैसा ना हमने आपसे पहले देखा ना आपके बाद देखा। बल्कि आपने एक और रिवायत है जामे तिर्मिज़ी की, उसमें आपने ये भी कहा, हजरत अली ने कहा था कि सिर्फ देखने वाला नहीं, आका अलैहिस्सलाम की तारीफ बयान करने वाला भी यही कहता है कि ना आपसे पहले किसी ने देखा ना आपके बाद आपकी मिसल किसी ने देखा है। और अगर हम बात करें सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, इनको आका अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत थी। अब ये कमाल तो ये है ना कि आका अलैहिस्सलाम से दूर रहकर मोहब्बत की है, और ऐसी मोहब्बत की है कि कोई मजनू कहता, कोई दीवाना कहता, कोई जो है वो पत्थर मारता, कोई क्या कहता, कोई क्या कहता, लेकिन इनकी जबान पर मोहम्मद मोहम्मद और अहद अहद के नारे हुआ करते थे। सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि जब मैं यमन की तरफ रुख करता हूँ, यहाँ से मुझे ठंडी हवा आती है, मुझे रहमान की खुशबू आती है। पूछा गया आका इसकी क्या वजह है? इसलिए कि मेरा आशिक उवैस करनी यहाँ पे रहता है। अब गौर करें कि आका अलैहिस्सलाम से कैसी मोहब्बत थी। आका अलैहिस्सलाम को देखा नहीं, एक अरसे बाद आका अलैहिस्सलाम को देखने के लिए जब आए थे और माँ ने इनको 8 पहर की मोहलत दी थी, कुछ वापस आने के लिए गुजर गए और कुछ जो है वो जाते हुए गुजर गए, लेकिन आका अलैहिस्सलाम का दीदार ना हुआ था। आका अलैहिस्सलाम ने जो है वो इनकी तारीफ और तौसीफ भी बयान फरमाई है। सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान में इनके मकाम और मर्तबे को भी जो है आका अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। इसलिए कहते हैं ना कि मोहब्बत जो है वो इस चीज की मोहताज नहीं होती कि अपने महबूब को देखा जाए, लाजमी नहीं है, बल्कि बगैर देखे भी मोहब्बत की जाती है। और बगैर देखे मोहब्बत करने वालों में हजरत सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम और मर्तबा जो है वो बुलंद बाला भी है और आपका मकाम और मर्तबा नुमाया भी है। आका अलैहिस्सलाम को देखा नहीं है, लेकिन आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत इस अंदाज में की है, इस लेवल की मोहब्बत की है कि आज इतना अरसा गुजर चुका, इतना अरसा गुजरने के बाद भी हम हजरत सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा कर रहे हैं। हालांकि आका को इन्होंने देखा नहीं है, इसलिए कहा जाता है ना कोई दूर रह के उवैस है, कोई पास आके बिलाल है, या फासलों की ज्यादती से इनायतों में कमी नहीं। यह आका अलैहिस्सलाम का दर है। यहाँ मोहब्बत करने वाला
सच्चे दिल से मोहब्बत करे, आका अलैहिस्सलाम उसको वहां से अता फरमाते हैं जहां से उसका वहम व गुमान भी नहीं होता। ऐसे कई हमारे अकाबरीन गुजरे हैं। गौसे पाक को देख लें, दाता गंज बख्श अली हजवेरी को देख लें, इमाम रफ़ाई रहमतुल्लाहि तआला अलैह को देख लें, बड़े बड़े उश्शाकान गुजरे हैं कि जिन्होंने आका से इस लेवल की मोहब्बत की है कि आका अलैहिस्सलाम ने उन पर खास करम फरमाया है। गौसे पाक रहमतुल्लाहि तआला अलैह हो गए, इमाम रफ़ाई रहमतुल्लाहि तआला अलैह हो गए, इस तरह दीगर कई ऐसे लोग गुजरे हैं। और आका अलैहिस्सलाम ने बिन देखे मोहब्बत करने वालों की जो है वो तारीफ और तौसीफ को भी आका अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। जैसा कि एक हदीस पाक में आता है, आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा अपने सहाबा किराम से पूछा था, मुझे बताओ कि सबसे ज्यादा अजीबो गरीब ईमान किसका है? आका अलैहिस्सलाम के सहाबा किराम ने अर्ज किया था, या रसूल अल्लाह, फरिश्तों का। तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि फरिश्तों का ईमान कैसे अजीबो गरीब है? वो तो अल्लाह तबारक व तआला का खास कुर्ब उनको हासिल है, अल्लाह तबारक व तआला की अनवार व तजल्लियात की रहमतों का नुज़ूल उन पर होता है, उनका ईमान कैसे अजीबो गरीब हो गया? तो फिर सहाबा किराम ने अर्ज किया, आका अंबिया का नहीं, वही का नुज़ूल उन पर होता है, तो फिर उनका ईमान कैसे अजीबो गरीब हो गया? फिर आका अलैहिस्सलाम के सहाबा किराम ने अर्ज किया, आका हमारा ईमान अजीबो गरीब है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमने अपनी आंखों से मेरे सारे मोजज़ात देखे हैं, अगर सारा कुछ देख के तुम ईमान ले आए हो तो कौन सी अजीब बात है? तो सहाबा किराम ने अर्ज किया, आका हमें नहीं पता, आप ही बता दें। आका अलैहिस्सलाम ने फिर बाद वालों का तज़किरा किया था कि वो लोग जो मेरे बाद आएंगे, उन्होंने मुझे देखा नहीं होगा लेकिन टूट के मुझसे प्यार करेंगे। तो बताने का मकसद ये है, आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत सहाबा ने भी की है, सहाबा के बाद आने वालों ने भी की है, और उसके बाद ये सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा कि जो लोग भी आते रहेंगे इंशाअल्लाह आका का जिक्र बुलंद होता रहेगा और ये मोहब्बत की बातें इंशाअल्लाह बढ़ती रहेंगी। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया ही इतना खूबसूरत है, और ऐसी अजीम हस्ती सुभान अल्लाह कि खुद खालिक कायनात इतनी मोहब्बत फरमाता है। क्या प्यारी मोहब्बत, क्या प्यार है अल्लाह तबारक व तआला का अपने महबूब से। मैं चाहूँगा कि मुनिम भाई से मैं अल्लाह पाक की मोहब्बत जो महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इस हवाले से क्या फरमाते हैं आप? अगर इस पर बात की जाए, ये तो बड़ा वसी और अरीज मौजू है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब से कितनी मोहब्बत फरमाता है। जिसने ये सारी कायनात बनाई ही मुस्तफ़ा के लिए हो, जिसने इस दुनिया को बनाया ही अपने हबीब करीम के लिए हो। अल्लाह तबारक व तआला खुद इरशाद फरमाता है, कुन्तु कंज़न मख़फ़ियन, मैं तो छुपा हुआ खजाना था, फ़अहबब्तु अन उरफ़ा, मैंने पसंद किया कि लोग मुझे पहचाने, तो मैंने अपनी पहचान के लिए क्या किया, अपने मुस्तफ़ा के नूर को अपने नूर से पैदा फरमाया। तो आका अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला बेपनाह मोहब्बत फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब से मोहब्बत करके ये दुनिया वालों को जो है वो एक अंदाज बताया है कि उसके हबीब से मोहब्बत करनी है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में जा बजा अपने हबीब की शान को बयान फरमाया, और कई मकामात पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के उठने के अंदाज को, चलने के अंदाज को, बैठने के अंदाज को अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया। कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के चेहरे का जिक्र किया, कहीं अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब की मुबारक जुल्फों का तज़किरा किया। तो इन सारी चीज़ों से पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब से कितनी मोहब्बत फरमाता है। कहीं पर सहाबा किराम को मना किया जा रहा है कि अपने मेरे महबूब के आगे अपनी आवाज़ों को बुलंद नहीं करना। आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आना है तो ये आदाब भी रब ने सिखाए हैं कि ये मेरे हबीब की बारगाह है, मेरे हबीब के पास आओ तो किस अंदाज में आओ। फिर हमारे अकाबिरीन ने हमें ये अदब भी बताया, ये मोहब्बत के अंदाज भी सिखलाए हैं कि यहाँ बेसांस भी आहिस्ता के दरबार नबी है, यहाँ तो सांसों का शोर भी जो है वो बेअदबी समझा जाता है। यहाँ तो बायजीद जुनैद भी आए तो वो भी सांसों को रोक के आते हैं। तो हम जैसा बंदा जब वहां पर जाए तो हम किस अंदाज में जाएं? तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब से जो मोहब्बत की है वो एक अंदाज ही बड़ा निराला है। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम भी आका अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत किया करते थे। जब आका अलैहिस्सलाम के पास आते तो आका अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर दो जानो होकर बैठा करते थे। जब आका अलैहिस्सलाम के पास आया करते, आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की बातें किया करते थे। और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके जिब्रील अमीन को भी बड़ा मकाम व मर्तबा अता फरमाया है। हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आका अलैहिस्सलाम से भी मोहब्बत करते, आका अलैहिस्सलाम की इस उम्मत से भी मोहब्बत किया करते थे। जब वो देखें कि जब मेराज की रात आका अलैहिस्सलाम जो है वो आगे चले गए थे, जिब्रील अमीन रुक गए थे, तो आका अलैहिस्सलाम ने पूछा था जिब्रील कोई ख्वाहिश हो तो बताओ। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने क्या अर्ज किया था? ये भी आका अलैहिस्सलाम से एक मोहब्बत ही थी कि आका से जुड़े हर रिश्ते को भी महबूब रखा, आका से जुड़ी हुई हर चीज से भी मोहब्बत करके दिखाई। आका अल्लाह ने इमामुल मलाइका बनाया है, अल्लाह ने नूरियों का इमाम बनाया है, अल्लाह ने फरिश्तों का सरदार बनाया है, लेकिन अब भी एक ख्वाहिश मेरे दिल में है। का क्या ख्वाहिश है? आका कयामत का दिन हो, पुल सिरात से आपकी उम्मत गुजर रही हो और पर मुझ जिब्रील के बिछे हो। ये आका अलैहिस्सलाम से भी, आका अलैहिस्सलाम की उम्मत से भी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है। और इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जहां अपने महबूब से मोहब्बत की है वहीं अपने महबूब की उम्मत को भी महबूब रखा है। आप देखें कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ए महबूब क्या तू जानता है मैंने तुझे सबसे आखिर में क्यों भेजा? कहा महबूब इसकी वजह यह है
سب سے آخر میں تیری امت کو اس لیے بھیجا، تجھے سب سے آخر میں اس لیے بھیجا، تجھے تو انبیاء کا سردار بنایا، اور تجھے سب سے آخر میں بھیجا، تیری امت کو بھی سب سے آخر میں بھیجا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر امت کے بعد ایک امت رہی ہے، اور اس امت نے پچھلی امتوں کے گناہوں کا تذکرہ کیا ہے کہ پچھلی امت میں ایک ایسا بندہ گزرا تھا جو یہ گناہ کرتا تھا، یہ گناہ کرتا تھا۔ فرمایا محبوب تیری امت کے بعد کوئی امت نہیں بنائے، اس لیے کہ تیری امت کے بعد اگر کوئی اور امت ہوتی تو اس نے یہ کہنا تھا کہ ایک امت گزری ہے، اس نے یہ گناہ کیے تھے۔ کہا محبوب مجھے تیری امت سے پیار ہی بڑا ہے، اس لیے تیری امت کے بعد کوئی امت نہیں، تاکہ کوئی یہ جملے نہ کہہ سکے، کوئی یہ بات نہ کر سکے ایک امت گزری ہے اس نے یہ گناہ کیے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے عیبوں پر بھی پردہ رکھا ہے، کس کے صدقے؟ آقا علیہ السلام کے صدقے میں رکھا ہے، ورنہ پہلے کی آپ امتوں کا تذکرہ اٹھائیں پڑھیں تو پتہ چلتا ہے، کوئی چوری کرتا تھا چہرے پہ لکھ دیا جاتا تھا چور ہے، کوئی گناہ کرتا تھا اس کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا تھا اس نے یہ گناہ کیا ہے، کسی کی شکلیں مسخ کر دی جاتی تھی، اور بھی بڑے معاملات ہوتے تھے۔ لیکن آقا علیہ السلام جب آئے نا، فرمایا محبوب اب تو آ گیا ہے، ہم اپنے قانون بدل دیے دیتے ہیں، ہم اپنے قوانین بدل دیے دیتے ہیں، اب تیری امت میں سے کوئی گناہ کرے گا، گناہ تو لکھا جائے گا لیکن اس کا چہرہ نہ بدلا جائے گا۔ اللہ اکبر، ان پر کوئی پتھروں کا عذاب نازل نہیں ہوگا۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ رب نے اپنے محبوب سے بھی پیار کیا، اپنے محبوب کی امت کو بھی محبوب رکھا ہے، اپنے محبوب کے صدقے اپنے محبوب کی امت پر بھی اپنے خصوصی انوار و تجلیات کا نزول فرمایا ہے۔ تو ہمیں اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ مالک تو نے ہمیں اپنے محبوب کی امت میں پیدا فرمایا ہے۔ یہ بہت بڑی سعادت بھی ہے، بہت بڑا ہمارا نصیب بھی ہے، یہ ہماری خوش قسمتی ہے، یہ ہماری جو ہے وہ خوش نصیبی ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کی امت میں پیدا فرمایا۔ یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے۔ اللہ چاہتا تو کسی غیر مسلم کے گھر میں پیدا کر دیتا، لیکن نہیں، یہ اللہ کا احسان ہے۔ اللہ نے مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، اللہ نے اپنے حبیب کی امت کے اندر پیدا فرمایا ہے۔ تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب سے بھی محبت کرنی چاہیے، اور رب سے بھی محبت کرنی چاہیے، اور رب کے نیک لوگوں سے بھی محبت کرنی چاہیے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کونین میں تم سا کوئی نہیں، اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں، اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل۔ اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر حسن میں تم سا کوئی نہیں، اوصاف تو سب نے پائے ہیں، پر حسن میں تم سا کوئی نہیں، پر حسن میں تم سا کوئی نہیں، آدم سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، میرے سرکار جیسا سرکار جیسا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں، ختم رسل۔ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش پر پہنچے ہو، شان تمہاری ہے آقا، تم عرش پر پہنچے ہو، تم عرش پر پہنچے ہو، شان نبی سب سے تیزی، شان نبی سب سے پر معراج کا دولہ، معراج کا دولہ
रसूल मक्की मदनी कौनैन में तुम्हें सा कोई नहीं वल्लाह सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की प्यारी प्यारी बातें हम सुन रहे हैं। इश्क़ रसूल बढ़ाने वाली, मोहब्बत बढ़ाने वाली बातें हम सुन रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, यकीनन जिसके दिल में नबी पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत नहीं है उसका ईमान ही कामिल नहीं है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नासी अजमाइन, कि उस वक़्त तक कोई कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता जब तक सबसे बढ़कर, वालिदैन से बढ़कर, घर वालों से, सब लोगों से बढ़कर नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत नहीं करता। ये तो इंसान तो मोहब्बत करते ही करते हैं मोनिम भाई। मैं ये चाहूँगा कि दीगर जो चीज़ें हैं उनकी भी क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत, कोई जमादात की मोहब्बत हो, कोई बेजान हो उनकी मोहब्बत, या कोई जानवर हो उनकी मोहब्बत। पहले मैं चाहूँगा कि कोई जमादात की मोहब्बत की बात अगर आप फरमाएं। जैसे आका अलैहिस्सलाम से जमादात में देखें, पत्थरों ने मोहब्बत आका अलैहिस्सलाम। वाह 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 वाह। आप उस तने की बात कर लें, उस तूवाना जिसने आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की है, जिसको आका अलैहिस्सलाम पकड़कर खुतबा इरशाद फरमाया। क्या बात है। और जब आका अलैहिस्सलाम के लिए मिंबर तैयार हो गया और आका अलैहिस्सलाम मिंबर पर बैठकर खुतबा दिया करते थे, तो एक बच्चे की तरह किसी के रोने की, बिलबिलाने की आवाज आई। तो पूछा गया आका ये किसके रोने की आवाज है? कहा ये उसी तने के रोने की आवाज है। आप गौर करें कि उसने भी आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की है। आका अलैहिस्सलाम जिन राहों से गुजरा करते थे, पत्थर आप पर जो है वो सलाम भेजा करते थे। मुझे यहाँ पर एक हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक कौल याद आ रहा है। ये तने की बात जो थी ना, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी पाक अलैहिस्सलाम से अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो खजूर का तना था ना जिससे आप या रसूल अल्लाह टेक लगाकर हमें खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, तो वो रो पड़ा था, आपने करम फरमाया था। तो या रसूल अल्लाह हम तो वो आपकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सका, हम तो ज्यादा आपकी मोहब्बत के हकदार, हम किस तरह आपकी जुदाई बर्दाश्त करेंगे। तो ये क्या कमाल दर्जे की मोहब्बत थी। आप कंटिन्यू करें। आका अलैहिस्सलाम से जमादात ने, पत्थरों ने, आका अलैहिस्सलाम से दरख्तों ने भी बड़ी मोहब्बत की है। इसी तरह और भी दीगर इस तरह की कई चीज़ें हैं जिनका तज़किरा अहादीस में बुखारी मुस्लिम के अंदर मौजूद है कि आका अलैहिस्सलाम से बेपनाह मोहब्बत किया करते थे। जैसा कि वो शख्स ने आकर कहा था, ये सामने दरख्त खड़ा है, अगर आप इसको बुला लें तो मैं मान लूँगा कि आप अल्लाह के नबी हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये क्या कमाल है, मैं बुलाऊँ? जाओ तुम ही जाके दरख्त से कह दो सामने हुजूर बुला रहे हैं। उसने जाकर कहा था, दरख्त दाएं हिला बाएं हिला, जमीन को फाड़ता हुआ, जड़ों को चीरता हुआ आका अलैहिस्सलाम के कदमों में गिरा। आका अलैहिस्सलाम ने पूछा था कि बताओ मैं कौन हूँ? एक एक पत्ते से आवाज आई थी, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। तो यानी दरख्त भी जानते हैं, पत्थर भी जानते हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। इनकी आका अलैहिस्सलाम से ऐसी मोहब्बत हुआ करती थी। अगर बात की जाए ना जानवरों की, तो ऊंट को देख लें, हिरनी को देख लें, बकरियों को देख लें, इस तरह भेड़ों को देख लें, इन्होंने आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की है। शहद की मक्खी को देख लें, इन्होंने आका अलैहिस्सलाम से बड़ा प्यार किया है। इनके तो कई वाकयात मिलते हैं, हिरनी पर तो कई वाकयात हैं। ऊंट का अगर एक ही वाकया वो ले लें जो अंसारी के घर में था, और वो ऊंट ऐसा था कि कोई उसके करीब नहीं जाता था, लोगों को मारता था, बावला हो गया था एक मरतबा। और ऊंट जब पागल हो जाए ना तो ये किसी को नहीं छोड़ता। यानी ऊंट के अंदर ये मामला होता है। ऊंट के अंदर जहां दीगर खूबियां है ना, कि ये सवारी के पास जब आता है ना, अपने सवार के पास, उसको नहीं कहता कि तू मेरे ऊपर चढ़ गया, उसके सामने आगे बैठ जाता है, वो उस पे सवार होता है। इसके अंदर जहां खुसूसियात हैं, वहीं पर ऊंट के बारे में ये कहा जाता है जब ऊंट पागल हो जाए ना तो फिर बड़ी अजीब कंडीशन हो जाती है। ऊंट एक अंसारी का पागल हो गया, आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में, या रसूल अल्लाह बड़ा जो है ना अजीब मामला हो गया, करम फरमाए। आका अलैहिस्सलाम साहबा को लेके चल पड़े। जब गए वहां पर साहबा किराम ने मना किया, आका ऊंट है, पागल हो गया है, ये आपको तकलीफ देगा, नुकसान पहुंचा सकता है। आका अलैहिस्सलाम ने कुछ नहीं फरमाया। आका अलैहिस्सलाम उसके करीब गए, जब करीब गए ना ऊंट आपके कदमों में गिरा। आका अलैहिस्सलाम के पास आया, आका अलैहिस्सलाम ने उसके सर पे हाथ रखा, उसने आका अलैहिस्सलाम से अपना हाल दिल बयान किया। अल्लाह अकबर। ऊंट भी जानते हैं कि आका जानते हैं, यानी जानवर भी जानते हैं कि हुजूर जानते हैं, जानवर भी हुजूर की बोली समझते हैं, हुजूर जानवरों की बोली समझते हैं। और यहाँ पर जो है वो उस दराज गोश्त की बात ना की जाए ना तो जानवरों के इश्क रसूल का मौजू ही कंप्लीट नहीं होता। क्या बात है। जिसको याफूर कहा जाता है, दराज गोश्त जिसको कह लें, हम अपनी जबान के अंदर बात करें तो जिसको हम गधा कहते हैं, समझने के लिए इसको ले लें यूं। आका अलैहिस्सलाम का ये दराज गोश्त था जिस पर आका अलैहिस्सलाम ने सवारी फरमाई थी, और आका अलैहिस्सलाम इस पर सवारी फरमाया करते थे। और ये वो दराज गोश्त था कि जिसके ऊपर जो अहबाओ अजदाद थे ना, वो भी अंबिया की सवारी बने थे। यानी इसके जो अहबाओ अजदाद थे उस पर अंबिया ने सवारी की थी। ये अपने अहबाओ अजदाद की नस्ल में से आखिरी था। और इसने कहा था, या रसूल अल्लाह
آپ انبیاء میں سب سے آخری نبی ہیں اور میں اپنی نسل میں سب سے آخری ہوں، اور یہ آقا علیہ السلام کے پاس رہتا، آقا سے محبت کرتا، آقا کے سارے کام بھی کیا کرتا تھا۔ آقا علیہ السلام نے آقا علیہ السلام نے کسی صحابی کو بلانا ہوتا تھا کہ فلاں صحابی کو بلا کے لے آؤ، یہ دوڑا دوڑا ان صحابی کے گھر پہ جاتا، دروازے کو ایسے سر مارتا اور اس کے بعد دروازہ کھلتا، وہ صحابی باہر آتے، اس کو دیکھ کے سمجھ آیا کرتے تھے حضور بلا رہے ہیں، یعنی کیسا کمال کا انداز ہوتا تھا۔ اور روایت میں آتا ہے آقا نے جب اس پہ سواری کی نا، اس کی عمر رک گئی وہاں پہ، اس کی عمر وہاں پہ رک گئی، اس سے نہ آگے بڑھا نہ نیچے آیا۔ اللہ اکبر، غور کریں، یہ آقا علیہ السلام کا معجزہ تھا کہ آقا علیہ السلام نے اس پہ سواری کی، اس کی عمر وہاں پہ رک گئی، اور جب آقا علیہ السلام کا ظاہری وصال ہوا نا، اس کی کیفیت عجیب ہو گئی، دیوانہ وار، کبھی ادھر جاتا، کبھی اس دیوار میں سر مارتا، کبھی اس دروازے میں سر مارتا، عجیب سی کیفیت ہو گئی۔ آقا علیہ السلام کی جدائی برداشت نہ کر سکا، ایسے کبھی ادھر جاتا کبھی ادھر جاتا، ایسے چلتے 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 کنویں کے قریب آیا اور وہیں پر جھک کے گرا اور وہیں پر جو اس کا انتقال ہو گیا۔ غور کریں کہ کس طرح اس نے آقا سے محبت کی، یعنی یہ ایک دراز گوش ہمیں سکھا گیا کہ یار حضور سے محبت کس کو کہتے ہیں، اور صحابہ اس کو دیکھ کر کہتے تھے کہ کیسی کمال کی اس نے آقا سے محبت کی ہے۔ تو جانور ہوں، جمادات ہوں، آقا علیہ السلام کے ساتھ محبت کرنے والے، یہ تمام چیزیں انہوں نے جو ہے وہ آقا علیہ السلام سے بڑی کمال کی محبت کی ہے۔ یہ ہمیں درس دے کر گئے ہیں کہ آقا سے محبت کیسے کرنی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اپنے مولا کی ہے بس بس شان عظیم، جانور بھی کرے جن کی تعظیم، اپنے مولا کی ہے بس بس شان عظیم، جانور بھی کرے جن کی تعظیم، سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، پیڑ سجدے میں میرا کرتے ہیں، سنگ کرتے ہیں ادب سے تسلیم، پیڑ سجدے میں میرا مدنی چینل کے ناظرین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، اور یقین کریں دل تو کر رہا ہے ان باتوں کو چھیڑا جائے، چونکہ یہ ہے، یہ ذکر اتنا میٹھا ہے، دلوں کو جلا بخش دیتا ہے، غم دور کر دیتا ہے، پریشانیاں دور کر دیتا ہے، چونکہ یہ ہے ہی، نام ہی اتنا پیارا ہے، اتنا پیارا نام محمد کہتے جائیں تو دل کو ایک سرور ملتا ہے، منہ میں چاشنی آ جاتی ہے، دل کو ٹھنڈک مل جاتی ہے، نام ہی اتنا پیارا ہے۔ جن کے نام میں اتنی چاشنی ہے، ان کی ذات میں اللہ نے کتنے کمالات رکھے ہیں، ان کی ذات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی خوبیاں رکھی ہیں کہ جن کا ذکر 1400 سال بعد کریں تو دل کی کیفیت بدل جاتی ہے، حالات بدل جاتے ہیں، سب کچھ ایک بالکل تبدیل ہو جاتا ہے، ایسا سرور ملتا ہے، ایسا سکون ملتا ہے۔ اگر غم کی کیفیت میں بھی نبی پاک علیہ السلام کو یاد کیا جائے، یقین کیجئے غم دور ہو جاتے ہیں، کچھ بھی یاد نہیں رہتا، پھر عشق مصطفیٰ میں پھر بندہ تڑپنا شروع کر دے۔ سیدی اعلیٰ حضرت نے نہیں فرمایا جلی جلی بو سے اس کی پیدا ہے سوزش عشق چشمے والا، کباب آہو میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی ہونے کے ناطے مدنی چینل کے ناظرین، میں اور آپ غور تو کریں کہ ہمیں دیکھنے والا ہمیں دیکھ کر یہ تو کہے نا کہ یہ نبی پاک علیہ السلام کا عاشق آ رہا ہے، اس کے اندر نبی پاک علیہ السلام کی محبت کی علامات کا اظہار ہو رہا ہے، پتہ تو چلے نبی پاک علیہ السلام کا دیوانہ ہے۔ اتنی محبت کی باتیں، یہ تو ہم نے کچھ بھی نہیں، بزرگوں نے زندگی گزار دی، کتابیں لکھ لکھ کر حضور کی شان میں، بالآخر یہی کہا زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے، پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا۔ ہم تو پورا کر ہی نہیں سکتے نا، ہماری زندگیاں ختم ہو جائیں، نبی پاک علیہ السلام کی کما حق ہو تعریف ہم کر ہی نہیں سکتے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبیوں کا جامع نبی پاک علیہ السلام کو بنایا ہے۔ اس محبوب علیہ السلام کی محبت کی علامات ہمارے اندر کتنی ہے، ہم دور سے دکھیں یا قریب سے دکھیں، ہمارے ساتھ کوئی تعلق جوڑے، ہمارے پاس کوئی بیٹھے، ہمارے پاس کوئی آئے،
اسے نظر تو آئے, اسے ہماری گفتگو سے, ہمارے کردار سے, ہماری سوچوں سے کچھ تو نظر آئے کہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دیوانہ ہے. منیم بھائی سے عرض کروں کہ علامات, محبت کی جو علامات ہیں, اور یہ چونکہ ہمارا پیغام بھی جائے گا, یہ ساری باتوں کا نچوڑ اور یہ پھر محبت کی علامات, مدنی چینل کے ناظرین پھر یہ سن کر پھر ہم اپنے اوپر غور کریں اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی وہ ان علامات کو لے کر پھر آپ اپنے اندر پھر لے کر آئیں. آقا علیہ السلام سے محبت کی علامات کی اگر بات کی جائے تو جس طرح ہر ایک کی کوئی نہ کوئی نشانی ہوتی ہے, اسی طرح اپنے محبوب سے محبت کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کے علاوہ دیگر صحابہ کرام, ان کے انداز میں, گفتار میں, کردار میں, اخلاق میں, لباس میں چھلکتی تھی یہ بات کہ حضور سے محبت کرنے والے ہیں. کوئی یہاں پر بیٹھ کے مسکرایا ہے, پوچھا جائے کہ بھلا کیوں مسکرائے, یہ میں نے حضور کو دیکھا تھا یہاں بیٹھ کے مسکرائے. اگر مسکرانے کی کوئی وجہ تو ہوتی ہے کہ وجہ کا پتہ نہیں ہے, حضور مسکرائے تھے تو میں مسکرا پڑا ہوں. یعنی انداز دیکھیں کہ اطاعت کیسی ہے. یہ آپ نے کپڑے پہن رکھے ہیں, کیوں پہن رکھے ہیں جی؟ اس طرح کا آقا علیہ السلام نے لباس پہنا تھا. ماما آپ نے اس طرح پہنا ہوا ہے, کیوں پہنا ہوا ہے؟ اس لیے کہ حضور علیہ السلام نے کیا تھا. مسواک کو آپ نے یوں پکڑا ہوا ہے, اس طرح کیوں پکڑا ہوا ہے؟ کہ اس کی لاجک اور وجہ مجھے معلوم نہیں, بس آقا نے ایسے پکڑا ہوا تھا تو میں نے ایسے پکڑا ہوا ہے. یعنی صحابہ کرام نے حضور کو دیکھا, حضور کو دیکھتے جاتے تھے اور ان چیزوں کو اپنی ذات میں اتارتے جاتے تھے. تو ہم نے آقا علیہ السلام کو دیکھا نہیں ہے, لیکن آقا علیہ السلام سے محبت بھی کرتے ہیں اور آقا علیہ السلام پر یقین بھی رکھتے ہیں, آقا علیہ السلام پر اعتماد بھی رکھتے ہیں اور آقا علیہ السلام سے عقیدت و الفت بھی رکھتے ہیں. لیکن یہ چیزیں ہمارے گفتار سے بھی نظر آئیں, ہمارے کردار سے بھی نظر آئیں. آقا علیہ السلام نے گالی کو سخت ناپسند کیا ہے, اور ایک بندہ مومن آقا سے محبت کا دعویٰ رکھنے والا گالیاں دیتا پھرے. آقا علیہ السلام نے جھگڑے کو ناپسند کیا ہے, اور آقا علیہ السلام سے محبت کرنے والا جھگڑے کرتا پھرے نہیں. جو چیزیں آقا علیہ السلام نے محبوب رکھی ہیں, بندہ اس کو اپنا محبوب بنا لے. جن چیزوں سے آقا علیہ السلام نے نفرت کا اظہار کیا ہے, بندہ ان چیزوں سے نفرت کا اظہار کرے. اس لیے کہتے ہیں نا, ہماری محبت بھی خدا اور اس کے مصطفیٰ کے لیے ہو, ہماری نفرت بھی خدا اور اس کے رسول کے لیے ہونی چاہیے. اپنے لباس میں بھی دیکھا جائے, ہمارا لباس آقا علیہ السلام کے لباس کے موافق ہے یا نہیں ہے, ہمارا لباس سنت کے مطابق ہے یا نہیں ہے, ہمارا کردار, ہمارا اخلاق, آقا علیہ السلام نے اخلاق کے حوالے سے کتنی چیزیں ارشاد فرمائی ہیں. میرا اخلاق کیسا ہے, آقا کا اخلاق کیسا تھا. آقا علیہ السلام نے تو غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھا رویہ رکھا ہے کہ وہ اسلام سے متاثر ہو جائیں اور اسلام لے آئیں. ہمارا انداز اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کیسا ہوتا ہے, بندہ اس پر بھی غور کر لے. تو یہ چند علامات ہیں کہ بندہ اپنے انداز سے, گفتار سے, کردار سے, کریکٹر سے, اعمال سے, لباس سے, چلنے کے انداز سے, ان تمام چیزوں سے پہچانا جاتا ہے کہ یار یہ کس کی باتوں پر چلنے والا ہے اور کس کے نظریے پر عمل کرنے والا ہے اور کس کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے والا ہے. ہم میں اکثر لوگوں کی محبت کی 3-4 وجوہات ہوتی ہیں, ان کو بھی مد نظر رکھا جائے, ان علامات کو بھی مد نظر رکھا جائے تو انسان کو پتہ چل جائے گا کہ میں کتنی محبت کرتا ہوں اور مجھے کتنی محبت کرنی چاہیے. کیا بات ہے. مدنی چینل کے ناظرین, گھڑی تو بتا رہی ہے ٹائم بالکل ختم ہو چکا ہے, لیکن منی بھائی جس جوش سے اور جس محبت سے یہ بات کر رہے, دل تو چاہ رہا تھا کہ ہم تھوڑا اور ان کو ٹائم دیں. یقیناً مدنی چینل کے ناظرین, ہم اپنے اندر ایک تبدیلی لے کر آئیں. نیت کیجئے نا کہ ہم اپنے اندر تبدیلی لے کر آتے ہیں, اپنے عمل میں بھی, اپنے اخلاق میں بھی, اپنے کردار میں بھی ایک ایسی پازیٹیو تبدیلی لے کر آئیں کہ ہمارے پاس کوئی بیٹھے, ہمیں دور سے دیکھے, ہمارے پاس آ کر تعلق جوڑنے والا بس یہی کہے یہ نبی پاک کا دیوانہ ہے. یہ اس میں نبی پاک علیہ السلام کی سنت کی خوشبو آتی ہے. آج کے اس دور میں دیکھنا ہے, آئیے نا مرشد کریم امیر اہل سنت کی زیارت کیجئے نا. جو قریب سے دیکھتے ہیں وہ بھی دیوانے ہیں, جو دور سے دیکھتے ہیں وہ بھی دیوانے ہیں. کہتے ہیں یار ان کے عمل سے, ان کے کردار سے, ان کے گفتار سے عشق مصطفیٰ کی یہ چھلکتی ایک تصویر نظر آتے ہیں. تو آپ بھی, میں اور آپ نیت کریں نبی پاک علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ان محبت کی باتوں پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بنا لو اپنا دیوانہ, بنا لو اپنا مستانہ, خزانے میں تمہارے کیا کمی پیارے نبی